मेदे की दवा जेंटिक कैंसर का बायस है। जनूबी पंजाब में ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी के अहकाम को हवा में उड़ा दिया गया है। मेदे और आंतों के इलाज के लिए इस्तेमाल होने वाली दवा जेंटिक कैंसर का मौजिब बनने लगी है। मीडिया पर खबर नशर होने के बाद ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी को होश आ गया। पाकिस्तान भर में जेंटिक की फरोख पर पाबंदी का नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया। यूरोपियन रेगुलेटरी एजेंसी के मुताबिक ग्रैंटेडियन में कैंसर का बायस बनने वाली केमिकल की मौजूदगी का इंकशाफ ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी ने जेंटिक दवा के इस्तेमाल और तरसील पर पाबंदी आयद कर दी। ड्राफ्ट नोटिफिकेशन के मुताबिक मुतालिका इदारों और हुकाम को आगाह किया गया है ग्रैंटेडियन में मौजूद NDMA के असरात से महफूज रखने के लिए इस दवा के इस्तेमाल पर पाबंदी आयद की गई है। NDMA केमिकल दवाओं के अलावा माहौल, खुराक और पानी में भी पाया जाता है, लेकिन जरूरत से ज्यादा मकदार कैंसर का बायस बन सकती है। राय के मुताबिक दवा ग्रैंटेडियन की 95 में से 88 ब्रांड्स अब भी मार्केट में आसानी से दस्तियाब हैं। ड्रैप से अद्वियात वापस लेने के अहकाम के बावजूद सिर्फ 7 डिस्ट्रीब्यूटर्स ने दवा वापसी के इकदाम किए हैं। जनूबी पंजाब में जेंटिक की खुलेआम फरोख जा रही डीजे खान, रहीम यार खान और मियां वाली में जेंटिक की पाबंदी के नोटिफिकेशन पर अमल दरामद न हो सका। पाबंदी के बावजूद कैंसर का बायस बनने वाली जेंटिक की फरोख्त न रुक सकी। रिसर्च के मुताबिक जेंटिक में कैंसर के अज्जा पाए जाते हैं, इसलिए ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी ने इसके इस्तेमाल पर पाबंदी लगा दी है। पाबंदी के बावजूद मुल्तान में तहाल इसकी फरोख्त जारी है। जेंटिक एक टैबलेट है जो कि मेदे कैंसर का बायस बन रहा है और ये भी जो है बेची जा रही है, तो इसे पाबंदी लगाई जाए। दूसरी जाने मुल्तान के अलावा मियां वाली, डीजी खान, रहीम जा खान के मेडिकल स्टोर पर भी जेंटिक की खरीदो फरोख्त जारी है। कुछ मेडिकल स्टोर मालकान तो बगैर नुस्खे के फरोख्त कर रहे हैं। मुशीर सेहत हनीफ पताफी ने रोही को बताया कि 2-3 रोज में मुकम्मल अमल दरामद करा लिया जाएगा। हुकूमत को चाहिए कि इसके ऊपर पाबंदी लगाई जाए ताकि गरीब लोगों की जिसकी कोई भी है उसको यानी कि जान की हिफाजत हो। सर, शहरियों ने हुकूमत, ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी और महकमे सेहत से कैंसर का सबब बनने वाली इस दवा की फरोख्त पर मुकम्मल पाबंदी का मुतालबा किया है। कैमरा टीम के हमराह बिलाल नियाज़ी, मुल्तान। मारूफ मॉडल कंदील बलोच कत्ल केस का फैसला 3 साल 2 माह और 10 दिन बाद महफूज कर लिया गया है। मरकजी मुल्जिम वसीम गिरफ्तार है, जबकि मुलजम आरिफ मफरूर और मुफ्ती कवि समेत 5 मुलजमान अबूरी जमानत पर केस की पैरवी कर रहे हैं। मारूफ मॉडल और अदाकारा कंदील बलोच 16 जुलाई 2016 को मुल्तान के इलाका थाना मुजफ्फराबाद की हदूद में कत्ल हुई। कंदील बलोच के वालिद ने मुकदमा दर्ज कराया जिसमें बताया गया कि कंदील के भाई वसीम ने उसका गला दबाकर कत्ल किया। मुफ्ती अब्दुल कवी और सऊदीया में मुकीम उसके भाई आरिफ को कत्ल की वजह करार दिया गया, लेकिन बाद में मुकदमा दर्ज कराने वाले कंदील के वालदैन ही अपने बयान से मुनहरिफ हो गए। अदालत में वसीम का माफी नामा पेश करते हुए उसे रिहा करने की अपील कर दी। कंदील बलोच कत्ल केस में मजमूई तौर पर 6 मुलजिमान को नामजद किया गया था। कत्ल केस में नामजद मुलजिमान में 3 कंदील के भाई वसीम, असलम शाहीन और आरिफ हैं, जबकि मुफ्ती अब्दुल कवी, बासित और टैक्सी ड्राइवर हक नवाज को कत्ल में मुआवनत के इल्जाम में नामजद किया गया। मुलजिम वसीम गिरफ्तार है और आरिफ मफरूर, जबकि बाकी 5 मुलजिमान ने हाई कोर्ट से जमानतें हासिल कर रखी हैं। कंदील बलोच कत्ल केस में मजमूई तौर पर 35 गवाहान के बयानात कलमबंद किए गए। 4 गवाहों को अदालत ने गैर जरूरी करार दे दिया। केस मुल्तान की मॉडल कोर्ट के जज इमरान शफी की अदालत में जेरे समात रहा। माहर इमरान नवाज, मुल्तान। मारूफ मॉडल कंदील बलोच कत्ल केस का फैसला कल सुनाया जाएगा। केस के नामजद मुलजम मुफ्ती अब्दुल कवी ने उम्मीद जाहिर की है कि वो मुकदमे से बरी हो जाएंगे। रिपोर्ट कर रहे हैं माहर इमरान। मॉडल कोर्ट मुल्तान में कंदील बलोच कत्ल केस की समाअत हुई। अदालती समाअत में मुलजिमान वसीम, मुफ्ती अब्दुल कवी, अब्दुल बासित, जफर और हक नवाज अदालत में पेश हुए। समाअत में प्रोसिक्यूशन का दलाइल देते हुए कहना था कि मुलजिम वसीम ने अपनी बहन कंदील बलोच का कत्ल किया और पुलिस को गिरफ्तारी देते हुए इकबाले जुर्म भी कर लिया था, जिसके अदालती बयान भी रिकॉर्ड किए गए। उन्होंने दीगर मुलजिमान को कत्ल में मुआवनत करने के हवाले से दलाइल पेश किए। दूसरी जानी मुलजिम वसीम, असलम शाहीन और मुफ्ती अब्दुल कवी के वकील सरदार महबूब ने गवाहों के बयानात पर दलाइल पेश करते हुए कहा कि मुकदमे में गैरत की दफात का इतलाक नहीं होता क्योंकि उसके सफाए मिसल पर कहीं भी शवाहिद मौजूद नहीं। कंदील बलोच के वालिद ने मुलजिम को माफ करने का बयान दिया है। इस तरह इस केस को राजीनामा की बुनियाद पर मुलजिमान को बरी किया जाना चाहिए। मुफ्ती अब्दुल कवी ने रोही से खसूसी गुफ्तगू में कहा कि कल केस से बरी हो जाऊंगा।
केस से फारिग होकर 11 रोज के अंदर कौम को खुशखबरी सुनाऊंगा। उनका कहना था कि 11 रोज में मुशीर कानून के ओहदे पर फाइज होकर कचहरी में झूठे केसेस पर आवाम को होने वाली परेशानी को खत्म करूंगा। कल हकायक की फतह होगी, इंसाफ की फतह होगी। जो मुलजिम है वो यकीनन कल मुजरिम बनेंगे और जिन मुलजमों पर इल्जाम है वो मेरी तरह इंशाल्लाह बाइज्जत बरी होंगे। इंशाल्लाह यहाँ से फरागत के बाद जब जाएंगे तो 11 दिन के अंदर मैं इंशाल्लाह पूरी कौम को खुशखबरी सुनाऊंगा कि मैंने इंशाल्लाह वजारत कानून में एडवाइजर होना है। मॉडल कोर्ट ने मुलजिमान प्रोसिक्यूशन और वकला के दलाइल मुकम्मल होने के बाद केस का फैसला कल तक महफूज कर लिया। कैमरामैन एडी नवाज के साथ माहर इमरान नवाज, मुल्तान। मुल्तान डिवीजन के चारों इजला की हदबंदी कर ली गई है। डायरेक्टर लोकल गवर्नमेंट अरशद गोपाल कहते हैं कि जिला काउंसिल खत्म हो चुकी हैं। मुल्तान डिवीजन में एक मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन, एक म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन, 13 तहसील काउंसिल, 11 म्यूनिसिपल कमेटियां और 22 टाउन कमेटियां तजवीज की गई हैं। रिपोर्ट करेंगे रजा मालिक। काम के लिए जिला मुल्तान की हदबंदी कर ली गई। डायरेक्टर लोकल गवर्नमेंट अरशद गोपाल का कहना था कि मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन में तहसील सिटी के तमाम मुआजियात और तहसील सदर के साथ मुआजियात शामिल किए गए हैं। तहसील सिटी की 82 यूनियन काउंसिल मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन का हिस्सा होंगी। लोकल गवर्नमेंट एक्ट 2019 के मुकम्मल निफाज की पहली शर्त ये थी कि हमने लोकल काउंसिल तजावीज करनी थी और इसकी जो 25 तारीख थी अल्हम्दुलिल्लाह पूरे डिवीजन में हमने उस तारीख को बना ली और आज 26 तारीख को फार्म 1 एसी ऑफिसेज में, डिप्टी कमिश्नर ऑफिसेज में और मुतलका लोकल काउंसिल्स के ऑफिसेज में आवेजा कर दिया गया है। तहसील सदर के मुआजियात बुच मुबारक, बस्ती नो बहादुरपुर और ताजपुर संदेला, हामिदपुर, कनोरा कोट, रब नवाज और नाईवाला मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन का हिस्सा होंगे। मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन की आबादी 24 लाख हो जाएगी। तहसील सदर में 5 टाउन कमेटियाँ कायम की जाएंगी। इसमें मुल्तान मेट्रोपॉलिटन का दर्जा हासिल कर चुकी है, एक म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन बुरेवाला है, 11 हमारे पास टाउन कमेटी म्यूनिसिपल कमेटीज आई हैं। इसके अलावा हम 22 टाउन कमेटी पे जा रहे हैं और 13 हमारे पास तहसील काउंसिल्स होंगी। तहसील सदर में नवाबपुर, महदूम रशीद, कादरपुर राम, बस्ती मलूक और लुठर टाउन कमेटियां होंगी। तहसील शुजाबाद में राजा राम सिकंदराबाद और कैसरपुर टाउन कमेटियां होंगी। जिला में 2 म्यूनिसिपल कमेटियां शुजाबाद और जलालपुर पीरवाला होंगी। डिवीजन में 1 म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन की तजवीज की गई है। जिला विहाड़ी में बुरेवाला को म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन का दर्जा दिया गया है, जबकि डिवीजन भर में 11 म्यूनिसिपल कमेटियां तजवीज की गई हैं। कैमरामैन आमिर शाह के साथ रजा मलिक, मुल्तान। बहावलपुर में महकमा लोकल गवर्नमेंट ने बल्दियाती सेटअप के तहत नई कमेटियों का इलाका तफवीज करने का काम मुकम्मल कर लिया। डिवीजन भर में एक मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन, एक म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन, एक म्यूनिसिपल कमेटी और 15 टाउन कमेटियां तशकील दे दी गई। जिला काउंसिल की जगह तहसील काउंसिल बनाकर तमाम इजला के नवाही इलाकों का इंतजाम और इंदराज उनके हवाले किया जाएगा। रिपोर्ट कर रहे हैं सैयद सैफ। महकमा बल्दियात ने नए बल्दियाती निजाम के तहत शहरी और दही इलाकों की तकसीम मुकम्मल कर ली। नए निजाम के तहत बावलपुर कॉरपोरेशन को मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन का दर्जा दे दिया गया। म्यूनिसिपल कमेटी रहीम यार खान को म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन का दर्जा दे दिया गया। रहीम यार खान में म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन के अलावा 3 म्यूनिसिपल कमेटी और 5 टाउन कमेटियाँ बनाई जाएंगी। म्यूनिसिपल कमेटियों में सादिकाबाद, खानपुर और लियाकतपुर शामिल हैं। टाउन कमेटियों में अहमदपुर लम्मा, तरंडा खान सिवाय, कोट समाबा, जाहिर पीर और खान बेला शामिल होगा। जिला काउंसिल को खत्म करके तहसील काउंसिल का इदारा बनेगा। तहसील काउंसिल के तहत रहीम यार खान, लियाकतपुर, सादिकाबाद और खानपुर की अलग तहसील काउंसिल बनेगी। भावलपुर में अहमदपुर, उच शरीफ, हासिलपुर, यजमान, खैरपुर, मियाँवाली में म्यूनिसिपल कमेटियाँ तशकील दे दी गयी है। नई म्यूनिसिपल कमेटियों में उच शरीफ को टाउन कमेटी से हटाकर म्यूनिसिपल कमेटी का दर्जा दे दिया। गवर्नमेंट ऑफ पंजाब के शेड्यूल के मुताबिक किसी भी तहसील के एरिया को 2 हिस्सों में तकसीम किया गया है। कुछ एरियाज को अर्बन डिक्लेयर किया गया है जिसमें म्यूनिसिपल कमेटीज, टाउन कमेटी तजवीज़ की गई हैं और इसी तरह बाकी एरिया जो होगा वो तहसील काउंसिल का एरिया होगा। भावलपुर में 5 नई टाउन कमेटियों में टिब्बा मियानी, खानका शरीफ, मुबारकपुर, चन्नी गोट और कायमपुर बना दी गई। तहसील काउंसिल में भावलपुर सदर, अहमदपुर, यजमान, खैरपुर, टामियाली और हासिलपुर का नवाही इलाका शामिल होगा। जिला भावल नगर में म्यूनिसिपल कमेटी भावल नगर, चिश्तियाँ, हारूनाबाद और फोर्ट आबाद शामिल है। नई टाउन कमेटियों में डोंगा बोंगा, फकीर वाली, खिचीवाला, मंडी सादिकगंज और अहमदपुर मैकलोडगंज शामिल है। तहसील काउंसिल हारूनाबाद, चिश्तियाँ, हासिलपुर और फोर्ट आबाद का नवाही इलाका शामिल होगा। महकमा लोकल गवर्नमेंट ने तमाम नए इलाकों की हदूद का तायुन करके बकायदा नोटिफिकेशन जारी कर दिया। नोटिफिकेशन के तहत डिवीजन भावलपुर में एक मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन, म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन, तहसील काउंसिल्स और 15 टाउन कमेटियां तशकील दे दी गयी। तजावीज थी, हमारी इनिशियल प्रपोजल थी, उनको अवेजा कर दिया गया है। आज से लेकर 14 तारीख तक जो हमारे
وہاں کے رہنے والے لوگ ہوں گے وہ سجیشن بھی دے سکتے ہیں اور آبجیکشن بھی کر سکتے ہیں اور اس پہ کاؤنٹر سجیشن بھی دے سکتے ہیں۔ ڈائریکٹر لوکل گورنمنٹ امتیاز احمد کا کہنا تھا کہ نئی حد بندی پر کسی کو کوئی اعتراض ہو تو وہ 14 اکتوبر تک جمع کروا سکتا ہے، جس کی سنوائی کمشنر بہاولپور نیر اقبال کریں گے۔ اس کے بعد ہی تمام نئی حد بندیوں کا باقاعدہ نوٹیفکیشن جاری ہوگا۔ کیمرامین اکرم شاہین کے ساتھ طیب سیف، بہاولپور۔ ضلع ڈیرہ غازی خان میں حد بندیوں کی ابتدائی رپورٹ متعلقہ اے سی کی جانب سے پیش۔ ڈی جی خان کو میٹروپولیٹن کارپوریشن کا درجہ حاصل ہو گیا۔ کوٹ چھٹا اور تونسا کو میونسپل کمیٹی کا درجہ دے دیا گیا۔ تحصیل کوٹ چھٹا میں ایک ٹاؤن کمیٹی بنانے کی بھی تجویز پیش کی گئی۔ ابتدائی رپورٹ متعلقہ ایسز نے بطور اسسٹنٹ ڈیمارکیشن آفیسر پیش کی ہے۔ رپورٹ کے مطابق ڈی جی خان کو میٹروپولیٹن کارپوریشن کا درجہ دیا گیا ہے۔ کوٹچھٹا اور تونسا کی حد بندی کی تبدیلی کے بغیر ایم سی کا درجہ دیا گیا ہے۔ ڈی جی خان تحصیل میں شادن لنڈ کو ٹاؤن کمیٹی کا درجہ ملے گا، جبکہ تونسا میں دو ٹاؤن کمیٹیز بنانے کی تجویز دی گئی ہے۔ وہبہ اور کوٹ کیسرانی کو ٹاؤن کمیٹی کا درجہ مل گیا ہے۔ روہی سلیمان تحصیل میں شہری آبادی نہ ہونے کی وجہ سے تحصیل کاؤنسل کا درجہ دیا گیا ہے۔ تحصیل کوٹچھٹا میں ایک ٹاؤن کمیٹی بنانے کی تجویز دی گئی ہے۔ چوٹی زیریں کو ٹاؤن کمیٹی کا درجہ دینے کی تجویز بھی دی گئی ہے، جبکہ ٹاؤن کمیٹیز کے علاوہ تمام رورل ایریاز متعلقہ تحصیل کاؤنسلز کا حصہ ہوں گے۔ بہاولپور اور رحیم یاسان کی ٹوٹی پھوٹی سڑکوں کی اب ہوگی مرمت۔ بہاولپور کی 21 اور رحیم یاسان کی 19 سڑکوں کی ری سرفنگ کی جائے گی۔ یہ رپورٹ دیکھیے۔ بہاولپور کی 21 سڑکوں کی 46,51,20,000 روپے کی لاگت سے ری سرفنگ کی جائے گی، جبکہ رحیم یار خان کی 19 سڑکوں کی 23,61,47,000 روپے کی لاگت سے مرمت کی جائے گی۔ رحیم یار خان کی شاہی روڈ، چنی گھوٹ، تھلی چوک سے اقبال آباد، اڈا خان پور سے دڑی سانگی کی سڑکوں کی مرمت کی جائے گی۔ رحیم یار خان تا سونک براستہ میو مبارک، رحیم یار خان تا منٹھار، سردار گڑھ تا رکن پور سڑکوں کی مرمت کی جائے گی۔ کوٹ سمابا تا فتح پور قریشیاں، کوٹ سمابا تا میاں والی قریشیاں اور اقبالہ تا آباد پور روڈ کی مرمت کی جائے گی۔ کچا شاہی روڈ تا بگا چوک، ترنڈا سوائے خان تا پل سنی، خان پور تا ظاہر پیر اور جمال الدین والی تا بنگلہ اچھا روڈ کی مرمت کی جائے گی۔ صادق آباد تا رحیم یار خان، ٹلو گوٹ تا ولہار پھاٹک، ابو ظہبی روڈ تا پتن مرارہ چوک سڑک کی مرمت کی جائے گی۔ چنی گھوٹ چک 14A، امین آباد تا پکا لاڑا روڈ کی مرمت کی جائے گی۔ دابائے جمہوریت نوابزادہ نصر اللہ خان کی 100ویں برسی عقیدت و احترام سے منائی گئی۔ کسی بڑی سیاسی شخصیت نے شرکت نہیں کی۔ جنید انور کی رپورٹ ملاحظہ کیجیے۔ نوابزادہ نصر اللہ خان کی 16ویں برسی خانگڑھ کے مقامی میرج ہال میں منائی گئی۔ برسی کا اہتمام نواب نصر اللہ خان کے بیٹے منصور خان کی جانب سے کیا گیا۔ نواب منصور خان تحریک انصاف کی جانب سے ممبر صوبائی اسمبلی بھی ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ نواب نصر اللہ خان کی سیاست 70 سال پر محیط ہے۔ اتنی سیاسی جدوجہد برصغیر کے کسی سیاستدان نے نہیں کی۔ انہوں نے جمہوریت کے لیے بے پناہ خدمات پیش کی۔ 70 سال پر محیط ان کی سیاست تھی، 14 سال برے صغیر دور میں اور 56 سال پاکستان بننے کے بعد۔ میرے خیال میں برے اعظم ایشیا میں جتنے ممالک ہیں، مجھے ایسی کوئی سیاسی شخصیت نظر نہیں آتی جن کا سیاست کا دورانیہ جو ہے وہ 70 سال پر محیط ہو۔ چھوٹے بیٹے ممبر قومی اسمبلی نواب افتخار احمد خان کا کہنا تھا کہ نوابزادہ نصر اللہ خان کی کمی پوری نہیں ہو سکی۔ انہوں نے ہمیشہ جمہوری سوچ کو پروان چڑھایا، ہم ان کے مشن کو آگے لے کر چلیں گے۔ ان کا مقام تھا، جس طریقے سے انہوں نے جمہوریت کے لیے اس ملک میں سب کو ایک پلیٹ فارم پہ لانے کے لیے جو ان کی خدمات تھیں، اور جس صورتحال سے آج ہم گزر رہے ہیں اور جو اس وقت ملک کی صورتحال ہے کہ کوئی ایک دوسرے پر اعتماد کرنے کو تیار نہیں، ان کی واحد شخصیت ہوتی تھی جن پر تمام اعتماد کرتے تھے، اور جب بھی وہ آل پارٹیز کانفرنس کوئی ملک کا مسئلہ ہوتا تھا بلاتے تھے اور تمام یکجا ہوتے تھے۔ برسی کی تقریب میں نوابزادہ ابرار احمد خان، نوابزادہ نثار احمد خان، سیف اللہ خان، نوابزادہ محمد احمد خان، بلال احمد خان، میاں شعیب جوئیا، نوابزادہ وقاص خان، ساجد محمود خان، نوابزادہ جمیل احمد خان، نوابزادہ ظفر محمود احمد خان، نوابزادہ شعیب خان، نوابزادہ قمر ہمایوں خان، شیخ عابد، حاجی یوسف جوئیا، نذیر سندھیلا، رانا امجد علی، مہر رشید سیال، محمد اعظم سجرانی، سلیم اللہ خان، محمد نعیم سمیت ہر طبقہ فکر سے تعلق رکھنے والے سینکڑوں افراد شریک ہوئے۔ کیمرامین بلال کے ساتھ جنید انور، ملتان۔ طرح ہسپتال ملتان میں ڈینگی کے شعبے میں 15 نئے مریض داخل، 3 میں ڈینگی کی تصدیق ہو گئی۔ آئسولیشن وارڈ میں زیر علاج ڈینگی کا شکار مریضوں کی تعداد 26 ہے۔ 3 مریض صحت یاب ہونے پر ڈسچارج کر دیے گئے ہیں، جبکہ شعبے میں زیر علاج 14 مریضوں کی رپورٹ کا انتظار ہے۔
डेंगू के शुबे में निश्चर अस्पताल के आइसोलेशन वार्ड में 15 नए मरीजों को मुंतकिल किया गया, जिनमें फिलहाल 3 मरीजों में डेंगू की तस्दीक हो गई। मरीजों में नदीम, सफीउल्ला, नदीम अली, उमर, अल्ताफ, वकास, मुनीर, अली, हबीबुल्ला, शाहिद, तनवीर और हसनैन शामिल हैं। मुंतकिल किए जाने वाले मरीजों का ताल्लुक मुजफ्फरगढ़, मुल्तान, डेरा गाजी खान, खानेवाल और लैया से है। मरीजों के नमूने लेबोरेटरी भिजवा दिए गए हैं। दूसरी जानिब डेंगू का शिकार 3 मरीजों को सेहत याब होने पर डिस्चार्ज कर दिया गया। उधर निश्चर अस्पताल के आइसोलेशन वार्ड में मजमुई तौर पर डेंगू का शिकार जेरे इलाज मरीजों की तादाद 12 हो गई है, जबकि शुबे में जेरे इलाज 14 मरीजों की रिपोर्ट का इंतजार है। तर्जुमान निश्चर अस्पताल के मुताबिक मरीजों में से बेशतर इस्लामाबाद और लाहौर से मुतासिर होकर आबाई इलाकों में पहुँचे हैं, जहाँ से उन्हें निश्चर अस्पताल मुंतकिल किया गया। बिलाल नियाजी, मुल्तान। जनूबी पंजाब के दीगर शहरों की तरह भावलपुर और मुजफ्फरगढ़ में भी डेंगू ने खतरे की घंटी बजा दी है। विक्टोरिया अस्पताल भावलपुर में जेरे इलाज मजीद 5 मरीजों में डेंगू वायरस की तस्दीक हुई। डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल मुजफ्फरगढ़ में 4 अफराद में डेंगू वायरस की तस्दीक हो गई। विक्टोरिया अस्पताल भावलपुर में जेरे इलाज मजीद 5 मरीजों में डेंगू वायरस की तस्दीक। रवा साल अस्पताल में डेंगू के मरीजों की तादाद 60 तक जा पहुंची है। सीनियर डॉक्टर्स का कहना है कि भावलपुर में डेंगू से मुतासर जो मरीज आ रहे हैं उन्हें इलाज के साथ साथ एहतियात की भी जरूरत है। ऐसे मरीजों को आम मच्छरों से भी बचाना लाजमी है। डॉक्टर्स का कहना है कि डेंगू मच्छर साफ पानी में अफजाइश पाता है। एक हेडक्वार्टर अस्पताल मुजफ्फरगढ़ में 4 अफराद में डेंगू वायरस की तस्दीक हुई है। अस्पताल जराए का कहना था कि डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल में खसूसी डेंगू वार्ड कायम कर दिया गया है। डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल के एमएस डॉक्टर महर इकबाल ने कहा 24 घंटे डॉक्टर्स ड्यूटी पर मौजूद रहेंगे, मरीजों की देखभाल की जा रही है। चारों अफराद का ताल्लुक मुजफ्फरगढ़ से है मगर रावलपिंडी में काम करते हैं। उन्होंने कहा कि अस्पताल में इब्तदाई तौर पर 4 बेड्स पर मुश्तमिल वार्ड और डेंगू काउंटर बना दिया गया है। रवा साल के दौरान कुल 9 मरीजों में डेंगू वायरस की तस्दीक हो चुकी है। सूबाई मुशीर सेहत हनीफ खान कताफी डेंगू के हवाले से जायजा लेने के लिए मुल्तान पहुंच गए। कहते हैं कि डेंगू पर पंजाब हुकूमत की तवज्जो है, जल्द काबू पा लिया जाएगा। रिपोर्ट कर रहे हैं रजा मलिक। सूबाई मुशीर सेहत ने रोही से खसूसी गुफ्तगू में कहा कि वजीर आला की खसूसी हिदायत पर डेंगू के तमाम मरीजों का मुफ्त इलाज किया जा रहा है। उन्होंने बताया कि डेंगू के शुबे में मुल्तान में 26 मरीज हैं, 10 मरीजों की रिपोर्ट्स पॉजिटिव हैं, जबकि डेंगू के तमाम मरीजों की ट्रैवलिंग हिस्ट्री है। 26 पेशेंट थे जिनकी ट्रैवलिंग हिस्ट्री है। मुल्तान का खुशहाल बात यह है कि मुल्तान की टीम बहुत अच्छा काम कर रही है। मुल्तान का कोई सिंगल पेशेंट भी नहीं था। हनीफ पताफी का कहना था कि डिप्टी कमिश्नर की सरबराही में इंसदादे डेंगू मुहिम टीम बेहतरीन काम कर रही है। निश्चर में सफाई की सूरत हाल बेहतर करने के हवाले से हिदायत जारी कर दी है। यहाँ पे मुल्तान की टीम डीसी साहब की सरबराही में बेहतरीन काम कर रही है। अवेयरनेस कैंपेन चल रही है, घर घर जाके लोगों को आगाही दी जा रही है। कल फ्राइडे को डीसी साहब मसाजिद में मैंने इंतजाम किया है कि जो उलमा कराम है लोगों को डेंगू से किस तरह बचा जा सकता है उसकी अवेयरनेस कैंपेन का ये हमारा हिस्सा है। इस मौके पर सूबाई मुशीर सेहत को महकमा सेहत की जानिब से डेंगू सूरत हाल पर ब्रीफिंग दी गई। कैमरामैन आमिर शाह के साथ रजा मलिक, मुल्तान। कमिश्नर मुल्तान डिवीजन इफ्तिखार अली साहू ने जुमातुल मुबारक को डिवीजन भर में एंटी डेंगू डे मनाने का हुक्म दे दिया है। उलमा खुतबों में डेंगू बारे आगाही भी देंगे। महकमा सेहत की टीमें घरों, टार शॉप और कब्रिस्तान में सर्वेलेंस करेंगी। कमिश्नर ने कहा कि केमिकल तरीके के साथ बायोलॉजिकल तरीके का भी इस्तेमाल किया जाएगा, जिनमें मच्छर भगाओ, मच्छर मकाओ, माहौल दोस्त कीड़े जैसा कि ड्रैगन फ्लाई वगैरह इस्तेमाल किए जाएं। उन्होंने मजीद कहा कि शहरियों की आगाही के लिए मुख्तलिफ वायरल मौसमी बीमारियों का कैलेंडर तैयार किया जाए। अवाम को डेंगू बारे मोबाइल पैगाम भी भेजे जाएं। इफ्तिखार साहू ने हिदायत की कि चारों जिला और तमाम तहसीलों में आगाही रैलियां निकाली जाएंगी। पार्कों, तालाबों समेत तमाम अवामी मुकाम पर खसूसी सफाई मुहिम चलाई जाएगी। तमाम जिला में आगाही बैनर नस्ब करके मच्छर भगाओ पौधे तकसीम किए जाएंगे। उन्होंने अपील की कि उलमा एंटी डेंगू डे पर जुम्मे के खुतबात में डेंगू के खिलाफ शऊर उजागर करें। डेंगू मच्छर से डरने की बजाय शहरी अपना माहौल खुश्क और साफ रखें। डेंगू की अफजाइश रोकने के लिए अपना अपना किरदार अदा करें। डेंगू की सूरत हाल का जायजा लेने के लिए सेक्रेटरीज की ड्यूटीज लगा दी गयी। ड्यूटीज गवर्नमेंट ऑफ पंजाब सर्विस एंड जनरल एडमिनिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट ने लगाई है। सेक्रेटरी कोऑपरेटिव भावलपुर में डेंगू की सूरत हाल का जायजा लेंगे। सेक्रेटरी एनर्जी बक्कर में डेंगू की सूरत हाल का जायजा लेंगे। सेक्रेटरी फाइनेंस डीजी खान में डेंगू की सूरत हाल का जायजा लिया जाएगा। सेक्रेटरी लॉ एंड पार्लियामेंटेरियन अफेयर्स लैया में डेंगू सूरत हाल का जायजा लेंगे। सेक्रेटरी एमपीडीडी मुल्तान में डेंगू की सूरत हाल का जायजा लेंगे। सेक्रेटरी एलजी एंड सीडी मियांवाली में डेंगू सूरत हाल का जायजा लिया जाएगा।
सेक्रेटरी माइंस एंड मिनरल्स मुजफ्फरगढ़ में डेंगे की सूरत हाल का जायजा लेंगे, जबकि सेक्रेटरी स्कूल एजुकेशन राजिनपुर में डेंगे की सूरत हाल का जायजा लेंगे। सेक्रेटरी आर्काइव एंड लाइब्रेरियंस रहीम यार खान में डेंगे की सूरत हाल का जायजा लेंगे। रहीम यार खान में जिले इंतजामिया की कुत्ता मुकाव मुहिम बुरी तरह से नाकाम हो चुकी है। शहर में जगह जगह आवारा कुत्तों ने अपने डेरे जमा लिए। आवारा और खतरनाक कुत्तों के काटने के वाकयात में इजाफा। शेख जायद अस्पताल में वैक्सीन के महदूद स्टॉक होने से शहर में खौफ और हिरास की लहर दौड़ गई। रहीम यार खान में जिले इंतजामिया की कुत्ता मुकाव मुहिम सिर्फ फोटो सेशन, मीटिंग, आदाद शुमार और कागजी कार्रवाइयों तक महदूद रह गई है। गलियों, मोहल्लों, सड़कों, मसरूफ चौराहों और सीईओ एजुकेशन दफ्तर समेत बाजारों में आवारा और खतरनाक कुत्ते दिखाई देते हैं। गुजश्ता रात ही 3 मासूम बच्चों को घर से बाहर खेलते हुए आवारा कुत्तों ने घेर लिया और काट लिया। शेख जायद अस्पताल में वैक्सीन के महदूद स्टॉक से वालदैन परेशान हो गए। जिले इंतजामिया फिर भी ख्वाब खरगोश के मजे लूटने में मसरूफ है। जनवरी में तहसील लियाकतपुर में मासूम बच्ची आवारा कुत्तों के काटने से जान की बाजी हार गई थी। डिप्टी कमिश्नर जमील अहमद जमील ने रोही की खबर पर एक्शन लेते हुए पूरे जिला के तहसीलों में महकमा रेवेन्यू, महकमा सेहत, लोकल गवर्नमेंट इंतजामिया और म्यूनिसिपल कमेटी इंतजामिया की टीमें बनाई गई थी। इन तमाम टीमों ने असिस्टेंट कमिश्नर की जेर निगरानी तहसीलों में सिर्फ चंद हफ्ते ही फराइज सर अंजाम दिए, लेकिन कुत्ता काम मुहिम को इंतजामिया कामयाब नहीं बना सकी है। पहले तो आते थे, पहले काफी पहले आते थे, 4-5 महीने पहले आए, कुत्ते मार कर गए, उसके बाद आए ही नहीं है इधर। फिर एक दो क्लेमें भी हमने दी है उनको, एक दो आदमियों को यहाँ काटा भी है कुत्तों ने। शहरी कहते हैं कि शहर में हर जगह आवारा और खतरनाक कुत्ते घूम रहे हैं, जो कि जिला इंतजामिया की नाअहली है। शाम 6-7 बजे के बाद कुत्ते की भरमार होती है यहाँ पे, जो बिला वजह भौंकते भी हैं, काटते भी हैं, लोगों को तंग करते हैं। शहरियों ने कहा कि अगर हमारे बच्चों को आवारा कुत्तों ने काट लिया तो उन्हें वैक्सीन महंगे दामों खरीदनी पड़ेगी। जिला इंतजामिया फौरी तौर पर अमल दरामद करे। गवर्नमेंट को देखना चाहिए, करना चाहिए, तो कुत्तों के बारे में कोई ना कोई वैक्सीन तैयार करनी चाहिए। जो काटते हैं उनको वैक्सीन जरूर तो होती है ना, वो तो कुत्तों को भी मार देना चाहिए, जैसे आवारा कुत्ते हैं ना, उसे मार देना खत्म करना चाहिए। शहरियों ने जिला इंतजामिया को कुत्ता मुकाव मुहिम फिर से शुरू करने का मुतालबा किया। कैमरामैन गुलाम मुस्तफा के साथ आमिर भट्टी, रोही, रहीम यार खान। श्रिश्तिया के इलाके देही मरकज सेहत 177 मुराद में सरकारी अद्वियात जेर जमीन छुपाए जाने लगी। इंचार्ज देही मरकज डिस्पेंसर अमजद गुजर की रिहायशगाह के सामने से खुदाई के दौरान लाखों रुपए की सरकारी अद्वियात बरामद हुई हैं। रिपोर्ट कर रहे हैं मोहम्मद अमीन। चिश्तिया के नवाही इलाके 177 मुराद के बुनियादी मराकज सेहत से जेर जमीन सरकारी अद्वियात बरामद हुई हैं। लाखों रुपए मालियत की सरकारी दवाइयां किसने कब जेर जमीन दफन की, किसी को कुछ पता नहीं। डिस्पेंसर की रिहायशगाह के सामने खुदाई के दौरान अद्वियात बरामद हुई तो इसने मामला छुपाने की कोशिश की। सीईओ हेल्थ ऑफिसर का कहना था कि मामले की तहकीकात कर रहे हैं, जिम्मेदारों का तायुन करके कार्रवाई करेंगे। ये चीज मेरे नोटिस में आ गई और फौरन मैंने इसके ऊपर एक्शन भी ले लिया। हम इस पर इंक्वायरी करवाएंगे प्रॉपर तरीके से, ताकि खुदा ना खास्ता मतलब ये है जिस आया ये सरकारी मेडिसिन थी, ऐसे क्या स्टेटस था, और इसमें जो भी मतलब लोग इसके जिम्मेदार होंगे तो जरूर मतलब उससे कहेंगे पूरी ठीक ठाक कार्रवाई की जाएगी। अमजद गुजर का सरकारी अस्पताल की महंगी अद्वायात अपनी निजी क्लिनिक पर इस्तेमाल करने का इंकशाफ हुआ है। दूसरी जानब महकमे सेहत हुकाम ने तहकीकात की बजाय चुप साध ली है। डिस्पेंसर की जानब से अपने घर के आसपास जेर जमीन सरकारी अद्वियात स्टोर करने के लिए 2-3 पॉइंट्स भी कायम करने का इंकशाफ हुआ है, लेकिन मामले की तह तक तभी पहुंचा जा सकता है जब महकमाना इंक्वायरी की जाए। शहर औलिया के मुतद्दद चौक चौराहों पर ट्रैफिक सिग्नल न होना शहरियों के लिए परेशानी का सबब है। एम्बुलेंस, स्कूल, कॉलेज की गाड़ियों का ट्रैफिक जैम रहना मामूल बन चुका है। देखिए जुबैर अवान की रिपोर्ट। मुसलसल बजते हॉर्न, सायरन बजाती एम्बुलेंसेज और ट्रैफिक कवानीन की धज्जियां उड़ाते शहरी, ये मनाजिर हैं शहर मुल्तान के मुख्तलिफ चौक चौराहों के। ट्रैफिक सिग्नल ना होने की वजह से बेहंगम ट्रैफिक शहरियों के लिए परेशानी का बाइस बनने लगी। शहर की आम शाहराहों पर सुस्त रवि ट्रैफिक रवानी में बड़ी रुकावट है। सिग्नल ना होने से ड्राइवर्स का जहां दिल चाहता है गाड़ी खड़ी कर देते हैं, जिससे ट्रैफिक रवानी मुतासिर होती है। इशारे खराब हैं, परेशानी है, हादसा होने का खतरा है, रश हो जाता है, एमरजेंसी होती है, वो रुकावट हो जाती है। शहरियों को मुख्तलिफ मुश्किल सामना हो रहा है, हादसा हो रहे हैं बहुत ज्यादा। हुकूमत को चाहिए कि इशारे ठीक करें, रोड पे बहुत मुश्किल हो रही है, आने जाने वाले बहुत मुश्किल है।
ترقیاتی ادارہ ملتان کے ڈائریکٹر انجینئرنگ نذیر چکتائی کا کہنا ہے کہ چنگی نمبر 9 سیدہ والا بائی پاس پر نئے ٹریفک سگنل جلد نصب کر دیے جائیں گے۔ چوک کچہری اور عیدگاہ کے ٹریفک سگنل آپریشن کرنے کے لیے تخمینہ جات تیار کیے جا چکے ہیں۔ ٹریفک کی روانی بہتر رکھنے کے لیے چراہوں کو ری ڈیزائن بھی کیا جا رہا ہے۔ چوک کچہری پہ اس کی ایسٹیمیشن ہو چکی ہے، اس کی ٹینڈر انقریب اس کا فلوٹ کر رہے ہیں۔ میکسیمم ہم مہینہ سے دو مہینے کے اندر اندر 9 نمبر پہ انشاءاللہ سگنل چالو ہو جائیں گے، اور چوک کچہری پہ پہلے آلریڈی ایک سسٹم لگا ہوا ہے، اسی کو ہم ریپیئر اور ریویلیڈیٹ کر کے انشاءاللہ کوشش کریں گے ودن منتھ اس کو چلا دیا جائے۔ ٹریفک کے بڑھتے مسائل اور سگنل نہ ہونے کے حوالہ سے انتظامیہ بھی بے بس دکھائی دیتی ہے۔ ڈی ایس پی ہیڈ کوارٹر نہید کہتی ہیں کہ ٹریفک سگنل نصب کرانا حکومت کی ذمہ داری ہے۔ ہم لوگوں نے اپنی سجیشنز بھیج دی ہوئی ہیں، دیکھیں کب امپلیمنٹیشن ہوتی ہے، کیونکہ یہ ان کا کام ہے۔ اس کے علاوہ ہمارے وارڈنز جو ہیں وہ جو مین چوک جتنے ہیں وہاں کی ڈیوٹیز موجود ہے، وہ اپنی ڈیوٹی پورے ٹائم پہ کرتے ہیں۔ ٹریفک پولیس کی جانب سے گھنٹہ گھر، چوک کمارا والا اور کچہری چوک سمیت شہر کے 10 چوک چوراہوں پر ٹریفک سگنل لگانے کی تجویز دی گئی تھی، جس پر عمل درآمد نہ ہو سکا۔ زبیر اوان، ملتان۔ بہاولپور کے سرکولر روڈ پر غیر قانونی پارکنگ شہریوں کے لیے درد سر بن گئی۔ یہ کیا صورتحال ہے بتائیں گے محمد امین اس رپورٹ میں۔ بہاولپور میں سرکل روڈ پر ٹریفک کا نظام بری طرح متاثر ہونے لگا۔ سرکولر روڈ پر جگہ جگہ غیر قانونی پارکنگ پر انتظامیہ نے بھی کوئی اقدامات نہ کیے۔ میڈیکل مارکیٹ، دبئی پلازا اور لائبریری چونک پر غیر قانونی پارکنگ فوری ختم کی جائے۔ شہریوں کا کہنا تھا کہ اسکولوں کے اوقات میں غیر قانونی پارکنگ کے باعث ٹریفک بری طرح جام ہو جاتی ہے۔ سالہ سال درپیش اس مسئلے کو انتظامیہ سنجیدہ ہی نہیں لیتی۔ اکثر روڈ بلاک رہتا ہے جی، آنے جانے کے لیے بڑا مسئلہ بنتا ہے۔ جی دکاندار جو لوگ ہیں انہوں نے بھی ابھی گاڑیاں باہر لگائی ہوئی ہیں، اور جو لوگ ہاسپٹل کے لیے جاتے ہیں وہ بھی گاڑیاں باہر لگا کے چل جاتے ہیں۔ اس کے لیے کوئی اس کا حل ہونا چاہیے، کوئی نہ کوئی بہتر۔ شہریوں کی جانب سے مطالبہ کیا گیا ہے کہ غیر قانونی پارکنگ ختم کرانے سے سرکولر روڈ پر ٹریفک کی روانی تسلسل سے جاری رہے گی۔ دوسری جانب انتظامیہ نے موقف اپنایا ہے کہ سرکولر روڈ کی توسیع کے بغیر ٹریفک کا مسئلہ حل ہونا مشکل ہے، سڑک کی توسیع کے لیے کوششیں جاری ہیں۔ میاں والی مسلم بازار میں موٹر سائیکل رکشے کے جگہ جگہ خود ساختہ اڈے قائم ہو چکے ہیں۔ تفصیلات جانی اختر مجاز کی اس رپورٹ میں۔ مسلم بازار میاں والی میں جگہ جگہ موٹر سائیکل رکشوں کے خود ساختہ اڈے قائم ہو چکے ہیں۔ ویمن ووکیشنل کالج کے مرکزی دروازے پر موٹر سائیکل رکشوں کی لائنیں لگی رہتی ہیں۔ دکاندار کہتے ہیں کہ اڈوں کے باعث خریداروں اور شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا رہتا ہے۔ مہربانی کر کے انتظامیہ انتظام کرے بھائی، چنکیاں خاص کر چنکیاں سا کو بہت تنگ کیتا ہے گرو بازار والے دکانداروں کو۔ بازار میں دن بھر ٹریفک کی روانی متاثر رہتی ہے اور رکشوں کے باعث ٹریفک جام ہو جاتی ہے۔ رکشہ ڈرائیور سواری بٹھانے کے لیے اکثر اوقات لڑ پڑتے ہیں۔ دکانداروں نے بتایا کہ ڈسٹرکٹ انتظامیہ کے نوٹس میں متعدد بار لایا گیا لیکن عمل درآمد نہیں ہوا۔ سانو چنکیاں کافی تنگ کیتا ہے، ساری دکانداری ایسانے بدماشی کرنے دن، لہٰذا بارے کو نوٹس کیتا ونجے، اے صبح دانے شام تسان تنگ کریں دن۔ دکانداروں نے ڈی پی او حسن اسد الوی اور ڈپٹی کمشنر ڈاکٹر ناصر محمود بشیر سے مطالبہ کیا ہے کہ نوٹس لے کر معاملے کا بہتر حل نکالیں تاکہ پریشانی سے چھٹکارا مل سکے۔ کیمرامین شراز اقبال کے ساتھ اختر مجاز، میاں والی۔ ڈی آر جی جیل خانہ چوک بہاولپور محسن رفیق نے سینٹرل جیل کے 40 ملازمین کو ترقی دے دی۔ یہ رپورٹ دیکھیے۔ ڈی آئی جی جیل خانہ جات بہاولپور ریجن محسن رفیق کی زیر صدارت محکمانہ پروموشن کمیٹی کا اجلاس ہوا۔ سپرنٹینڈنٹ سینٹرل جیل بہاولپور اور نمائندہ ڈپٹی سیکرٹری پریزن حکومت پنجاب ہوم ڈپارٹمنٹ غفور احمد سلہری بھی موجود تھے۔ اجلاس میں 50 ملازمین کے سروس ریکارڈ کی پڑتال کی گئی۔ 46 اہلکاروں کو اگلے عہدوں پر ترقی دی گئی، جس میں ہیڈ وارڈر منظور حسین بطور چیف وارڈر جبکہ دیگر 45 وارڈرز کو بطور ہیڈ وارڈز ترقی دی گئی۔ 4 اہلکاروں کو قانونی تقاضے پورے نہ ہونے کی وجہ سے ترقی نہ دی جا سکی۔ محسن رفیق نے ترقی پانے والے تمام اہلکاروں کو مبارکباد دی اور اس امید کا اظہار کیا کہ وہ مستقبل میں بھی اسی طرح محنت اور ایمانداری سے اپنے فرائض کی انجام دہی جاری رکھیں گے۔ اس موقع پر بتایا گیا کہ بہاولپور ریجن کی جیلوں سے 40 اہلکاروں کا پروموشن کورس ریجنل ٹریننگ سینٹر بہاولپور میں جاری ہے، جس کی تکمیل پر اگلے عہدوں پر ترقی دی جائے گی۔ ملتان میں یکجہتی کشمیر کانفرنس، مقررین کی حکومت پر کڑی تنقید، کہتے ہیں کشمیر ہماری طرف دیکھ رہے ہیں اور ہم صرف ٹویٹ داغ رہے ہیں۔ دیکھیے وقار گھومن کی رپورٹ۔ ملتان میں ہونے والی یکجہتی کشمیر کانفرنس میں رہنما جماعت اسلامی لیاقت بلوچ، صاحبزادہ حامد سعید قادمی، مہدوم جوید ہاشمی، امیر جماعت اسلامی جنوبی پنجاب راؤ محمد ظفر، صدر ملی یکجہتی کونسل جنوبی پنجاب آصف افغانی، رہنما پیپلز پارٹی، سابق ایم پی بابو نفیس انصاری، ناظم جماعت اہل سنت علامہ فاروق سعید سمیت جمعیت علماء اسلام نورانی، منہاج القرآن، جمعیت اہل حدیث اسلامی تحریک، مجلس وحدت مسلمین کے نمائندوں نے شرکت کی۔ سابق وفاقی وزیر حامد سعید قادمی نے کہا کشمیریوں پر مظالم کی مثال نہیں ملتی، دنیا
دیکھتے ہوئے بھی اندھی بن گئی ہے۔ مسلمانوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے؟ جو ظلم و ستم کی مثالیں وہاں پہ قائم کی جا رہی ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ شاید انسانیت کی تاریخ میں ایسی مثالیں نہ ملیں آپ، لیکن اس کے باوجود وہ تمام چیزیں ہائی لائٹ نہیں ہوتی۔ سینئر سیاستدان مخدوم جوید ہاشمی کا کہنا تھا کہ اسلامی ملک جہاز تو دے دیتے ہیں، ووٹ نہیں دیتے۔ یہ کسی سانحہ سے کم نہیں کہ ہمیں کشمیر کی قرارداد کے لیے مطلوبہ ووٹ ہی نہیں مل سکے۔ نہ سعودی عرب ووٹ دیتا ہے، نہ یو اے ای ووٹ دیتا ہے، جہاز دے دیتے ہیں، جہاز ایسے دے دیتے ہیں، ووٹ نہیں دیتے۔ رہنما جماعت اسلامی لیاقت بلوچ کا کہنا تھا کہ کشمیر کے معاملہ پر ہم سفارتی سطح پر کیوں ناکام ہوئے، اس پر سوچنا چاہیے۔ یہ موقع ہے کہ پورے قوم کے ذہنوں کو یکسوئی دی جانی چاہیے، اور یہ جو سڑکوں پر چوراہوں پر یکجہتی کی ریلیاں ہیں، یہ بھی اسی مقصد کے لیے ہیں کہ قوم کو مایوس نہیں ہونے دینا چاہیے۔ دیگر رہنماؤں کا کہنا تھا کہ حکومت کشمیریوں کو مایوس نہ کرے بلکہ سفارتی محاذ پر مزید مؤثر کردار ادا کرے۔ کیمرامین نعیم قریشی کے ساتھ وقار گمن، ملتان۔ 160 گھرانوں کے خلاف اینٹی کرپشن بہاولپور نے اہم کارروائی کی ہے، مدعی انصاف لینے عدالت پہنچ چکے ہیں۔ دیکھیے محمود ظہیر کی رپورٹ۔ محکمہ اینٹی کرپشن اور ریونیو نے بہاولپور کے علاقہ خیرپور ڈاہا میں 160 گرانوں کے قانونی کارروائی شروع کر دی۔ محمد فرید اور اس کے ساتھی انصاف لینے عدالت پہنچ گئے۔ متاثرین کا کہنا تھا کہ وہ 1973 سے یہاں آباد ہیں، اب انہیں یہ جگہ چھوڑنے کا کہا جا رہا ہے۔ 1973 تو بیٹھوں ساکو گورنمنٹ بلایا بٹو صاحب دی حکومت 73 گن گنتے 2008-2009 سارا انتقال نوے دے وچ ساکو حقوق ملکیت ملی ہے۔ 7 مرلہ اسکیم دے طرف 150-160 بندہ ہے، اساں 160 بندے دی ہن اولاد سنبھالو، ہزاراں لوگ بن دو اساں ہن ساکو انٹی کرپشن نے آتے سازش ہنائیں دیے ریوینیو دی، انٹی کرپشن نے آتے جناب والا ساکو نوٹس کی دے ساکو برباد کی تھی بیٹھے۔ وکیل مخدوم کلیم اللہ ہاشمی کا کہنا تھا کہ زمین کے انتقالات اور فرد ملکیت ہونے کے باوجود کارروائی کی جا رہی ہے، اسی لیے عدالت سے رجوع کیا۔ اب ان کو نوٹس ہوا ہے انٹی کرپشن سے کہ آپ یہ اسٹیٹ لینڈ ہے، اس کو آپ جو ہے چھوڑ دیں، اور اس کے خلاف ان کے کارروائی بھی ہم نے اس نوٹس کو چیلنج کیا ہوا ہائی کورٹ میں، آج یہ آئے ہیں، ان کی جو ہے نا ریٹ ہم نے فائل کی ہے، یہ عدالت اب فیصلہ کرے گی۔ حکومت نے کہا تھا کہ وہ غریبوں کے گھر نہیں گرائے گی، پہلے کچی آبادی ڈکلیئر کر کے ان کے نام زمین انتقال کی گئی، اب انہیں گھروں سے اٹھانا مناسب نہیں۔ کیمرامین فراز احمد کے ساتھ محمود ظہیر، بہاولپور۔ وکٹوریا ہسپتال بہاولپور کے زیر اہتمام انسداد ڈینگی واک کا انعقاد کیا گیا۔ ایم ایس وکٹوریا اسپتال، ڈاکٹر عزیز الرحمان، محکمہ ماحولیات کے افسران، نرسریز اور پیرامیڈیکل اسٹاف نے شرکت کی۔ مچھر سے بچاؤ اور لاروے کی شناخت کے لیے وکٹوریا ہسپتال بہاولپور کے زیر اہتمام آگاہی واک کی گئی۔ ایم ایس وکٹوریا ہسپتال ڈاکٹر عزیز الرحمان خان نے کہا کہ ہر شہری کو ہر ہفتے ڈرائی ڈے منانا چاہیے۔ وقت ہمارے ملک میں اس کا ایپیڈیمک چل رہا ہے ڈینگی کا، تو شکر ہے کہ ہمارے ڈسٹرکٹ بلکہ ہمارے ڈویژن میں بھی اس وقت پازیٹو کیس اس علاقے کا کوئی نہیں ہوا۔ اسسٹنٹ ڈائریکٹر ماحولیات محمد رفیق نے کہا کہ ماحول صاف ہوگا تو ڈینگی مچھر سے خود بخود چھٹکارا مل جائے گا۔ جو محکمہ ماحولیات ہے وہ اس کا تعلق ہی ماحول سے ہے، تو اس سلسلے میں جو ہمارے ایس او پیز ہیں جیسے کہ ٹائر شاپس ہو گئی، جنک یارڈ یا انڈر کنسٹرکشن سائٹ، نرسریز، اس کے اوپر ہماری ڈیلی 60 سے ابو سائٹیں ہم پوائنٹ وزٹ کر رہے ہیں، اور اگر کہیں پانی کھڑا ہوا ہے تو پانی ریموو کر کے ان کو نوٹسز ایشو کیے جا رہے ہیں۔ آگاہی واک میں ڈاکٹرز، تمام وارڈز کی ہیڈ نرسز، پیرامیڈیکل سٹاف اور عام شہریوں نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ کیمرامین عثمان نواز کے ساتھ اثر لاشاری، بہاولپور۔ ادھر ڈی جی خان میں محکمہ ماحولیات اور ضلعی انتظامیہ کی جانب سے ڈینگی کا مہم کے سلسلے میں آگاہی واک کا اہتمام کیا گیا۔ دیکھیے زیشان صدر کی رپورٹ۔ خان میں اینٹی ڈینگی واک کا اہتمام کیا گیا۔ اینٹی ڈینگی واک کامرس خالص سے ریلوے پولی تک نکالی گئی۔ اے ڈی سی آر سمیع اللہ فاروق نے واک کی سربراہی کی۔ ضلع انتظامیہ، محکمہ ماحولیات، محکمہ صحت اور محکمہ تعلیم کے افسران نے شرکت کی۔ شرکا نے واک میں آگاہی بینرز بھی اٹھا رکھے تھے۔ اے ڈی سی آر نے کہا کہ واک کا مقصد عوام میں ڈینگی سے بچاؤ کے لیے آگاہی فراہم کرنا ہے۔ ڈی جی خان میں ڈینگی پھیلنے کی صورتحال کنٹرول میں ہے۔ جیسے کہ آپ کو پتا ہے کہ پورے پنجاب میں ڈینگی کی جو وبا ہے وہ پھیلی ہوئی ہے، اسے کئی سارے جو ڈسٹرکٹس ہیں وہ متاثر ہیں۔ ڈی جی خان میں الحمدللہ اب تک کافی بہتر صورتحال ہے، ہمارے پورے پچھلے 8 مہینوں میں صرف 2 کیسز ہمارے رپورٹ ہوئے ہیں۔ واک میں ڈپٹی ڈائریکٹر انوائرمنٹ محمد اشفاق اور سی او ہیلتھ خلیل احمد سکھانی سمیت دیگر افسران نے کامرس کالج کے طلبہ سے شرکت کی۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ ذیشان صفدر، روحی، ڈی جی خان۔ رحیم یار خان کے ڈسٹرکٹ جیل میں ڈینگی سیمینار کا اہتمام کیا گیا۔ رپورٹ کر رہے ہیں بیورو چیف عاصم صدیق۔
قیدیوں کو ڈینگی سے متعلق آگاہی دینے کے لیے ڈسٹرکٹ جیل رحیم یار خان میں سیمینار کا اہتمام کیا گیا۔ ڈسٹرکٹ ہیلتھ اتھارٹی کے فوکل پرسن چوہدری یوسف سعید نے لیکچر دیتے ہوئے بتایا کہ صفائی ہی ایسا عمل ہے جو ڈینگی سے بچا سکتا ہے۔ گملوں اور گرین بیلٹس میں پانی نہ جمع ہونے دیں جبکہ صاف پانی کو ڈھانپ کر رکھیں۔ آج کی جو ہماری یہ اویئرنیس تقریب ہوئی ہے اس میں ہم نے تمام جو حاضرین ہیں ان کو یہ سمجھایا ہے کہ آپ نے مچھر کے کاٹنے سے کیسے بچنا ہے اور مچھر کی افزائش کن جگہوں پہ ہوتی ہے اور ان جگہوں کو ختم کریں تاکہ ہم جو ہے ڈینگی ملیریا اور باقی بیماریوں سے بچ سکیں۔ سپرنٹینڈنٹ جیل سید بابر علی کا کہنا تھا کہ مرض سے بچاؤ کا واحد حل احتیاطی تدابیر ہیں۔ ڈینگی سے بچاؤ کے لیے قیدیوں اور جیل عملہ دونوں کو آگاہی ہونا چاہیے تھی۔ جیل میں ڈینگی کے لیے اسپیشل سیل بھی بنا دیا گیا ہے۔ پرزن میں ویسے بھی اس لیے کہ ایک جگہ بہت سارے لوگ رہتے ہیں تو ہمارے لیے بنیادی طور پہ تمام بیماریوں کے لیے بھی اور خاص طور پہ ڈینگی کے لیے صفائی بیسک شرط ہے کہ ہم ہر وقت بیرکوں کو، ان کے واش رومز کو، سراؤنڈنگ ایریاز کو، کالونی کو ہر وقت صاف رکھتے ہیں، لیکچر دیتے ہیں، ہمارے ڈاکٹر صاحبان دونوں موجود ہیں، پیرامیڈیکل سٹاف ہے۔ سیمینار میں آگاہی دی گئی کہ ہر بخار ڈینگی نہیں، مسلسل یا پرانا بخار ہو تو اسے ڈینگی نہیں تصور کیا جاتا۔ کیمرامین انور سہیل کے ساتھ عاصم صدیق، روحی رحیم یار خان۔ رحیم یار خان میں سٹی تھری سٹار اور ہنی ورلڈ کیبل کے مرکزی دفتر کی افتتاحی تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب کے مہمان خصوصی ایم این اے چودھری جاوید اقبال وڑائش کہتے ہیں کہ تینوں کیبل انتظامیہ کے درینہ مسائل حل کرنے اور متحد ہو کر کام کرنے کے حوالے سے اہم کردار ادا کیا ہے۔ تقریب کا احوال جانتے ہیں عامر بھٹی سے۔ جی عامر، اپڈیٹ کیجیے گا۔ بالکل، رحیم یار خان میں ایم این اے چودھری جاوید اقبال وڑائش نے ہنی ورلڈ کیبل، اس کے ساتھ ساتھ سٹی کیبل اور اس کے ساتھ ساتھ جو تھری سٹی کیبل ہے ان کا جو مشترکہ جو ان کا مرکزی دفتر ہے اس کا آج افتتاح کیا۔ اسی واسطے جانتے ہیں ایم این اے چودھری جاوید اقبال وڑائش سے، سر کہتے ہیں کہ اتفاق میں اتحاد میں برکت ہے، تو آپ نے آج ان کے جو مرکزی دفتر ہے اس کا افتتاح کیا، اس سوال سے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ اور اس وقت جو ہماری پوری پاکستانی قوم ہے اور جو کشمیری عوام ہے جن پہ ظلم و ستم ہو رہا ہے، ان کی جو نگاہیں ہیں وہ صرف عمران خان کی طرف ہی ہیں، کیا کہنا چاہیں گے؟ کیا فیصلہ آئے گا؟ کس کے حق میں فیصلہ آئے گا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں جی، یہاں پہ کیبل کا ہمارے ریئر ہمیں بڑا ایک درینہ مسئلہ تھا، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہمارے شہر کے لیے بھی بہت بڑی پرابلم تھی، تو مجھے بڑی خوشی ہوئی کہ یہ میرے ہاتھوں یہ حل ہوا، آج ان سب کی صلح ہوئی ہے اور ماشاءاللہ آج ان کے دفتر کا افتتاح تھا، مجھے بہت خوشی ہوئی ہے اور میرے ساتھ پورے شہر میں ایک خوشی کی لہر دوڑی ہے۔ تو دوسرا، کشمیر کا جو مسئلہ ہے وہ پوری قوم کھڑی ہے عمران خان کے ساتھ۔ دیکھیں کل عمران خان کا خطاب ہے جنرل اسمبلی میں، تو میں سمجھتا ہوں کہ جو عمران خان نے کشمیر کا کیس پیش کیا ہے اس کی کوئی مثال نہیں بنتی، اور انشاءاللہ تعالی کل جنرل اسمبلی گونجے گی، ہمارے کپتان انشاءاللہ وہاں پہ تقریر کریں گے، تو ہمارے ملک کا بچہ بچہ اس وقت کشمیر کے ساتھ ہے، کیونکہ وہاں پہ جو ظلم ہو رہے ہیں کشمیریوں پر، ہمارے بھائیوں پر، وہ سب کے سامنے ہیں۔ تو پورے میں سمجھتا ہوں پاکستانی جہاں بھی مسلمان ہیں وہ کشمیریوں کے ساتھ ہیں، اور انشاءاللہ تعالی میں دعوے سے کہتا ہوں کہ ایک دن کشمیر بنے گا پاکستان۔ تھینک یو، تھینک یو سو مچ۔ سر یہ بتا رہے تھے کہ کس طرح سے جو کشمیری عوام پہ ظلم و ستم ہو رہا ہے وہ اب ظلم و ستم ختم ہونے جا رہا ہے، کیونکہ عمران خان کا کل جو خطاب ہے وہ ایک تاریخی خطاب ہوگا جسے سننے کے لیے نہ صرف پوری قوم بلکہ کشمیری عوام بھی سننے کے لیے بےقرار اور بےتاب ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ان کا یہ کہنا ہے کہ اتفاق میں برکت ہے۔ تینوں کیبل کے جو انتظامیہات مل کے کام کریں گے، ان کا جو دیرینہ مسائل کو حل کرنے کے حوالے سے ایم این اے چودھری جاوید اقبال وڑائش نے اپنا اہم کردار ادا کیا ہے۔